आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं शबीर उज़ जमां। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। डोडा में अलमनाक सड़क हादसा, 10 फौजी एहलकार अज़जान, कई दीगर जख्मी। डोडा हादसे पर लेफ्टिनेंट गवर्नर और वजीर आला के अलावा दीगर कई शख्सियात का इजहार अफसोस, जख्मी एहलकार अस्पताल में ज़ेरे इलाज। वज़ीर आला की सदारत में काबीना की मीटिंग मुनक्किद, बजट से पहले मशावरत के इजलास भी मुकम्मल। और पुलिस सरबराह का जनूबी कश्मीर का दौरा, सलामती मंजरनामे और दहशत पसंदी मुखालिफ इकदामात का लिया तफसीली जायजा। अब पेश है खबरों की तफसील। डोडा में आज एक फौजी गाड़ी को हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में 10 फौजी जवान अज़जान हो गए। बताया जाता है कि यह गाड़ी फौजी एहलकारों को लेकर फौज के एक बालाई पोस्ट की जानिब जा रही थी। ताहम बद्रवा छंबा रोड पर यह गाड़ी खानी टाप के नज़दीक ड्राइवर के काबू से बाहर होकर 200 फुट गहरी खाई में जा गिरी। इस हादसे में कुछ फौजी एहलकार जख्मी भी हुए हैं। हादसे के बारे में डिप्टी कमिश्नर डोडा हरविंदर सिंह ने बताया। देखिए, एक ट्रेजिक एक्सीडेंट हुआ है हमारी बद्रवा चंबा रोड पे और हमारे 10 जवान शहीद हुए हैं और 11 और जवान थे, उनमें से 10 हमारे सीरियस हैं। उन सबको एयरलिफ्ट करके कमांड हॉस्पिटल उधमपुर ले जाया गया है। अब जो हमारे ये 10 शहीद हुए हैं, इनके लास्ट राइट्स के लिए और इनकी फैमिलीज को हैंड ओवर करने के लिए इनको भी डिस्पैच किया है। रोड एक्सीडेंट है, आप जानते हैं बर्फीला इस टाइम पे टाइम है और वहाँ पे बर्फ जमी हुई थी रोड पे, उसी पे गाड़ी स्लिप हुई है, जो अभी प्रिलिमिनरी रिपोर्ट। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इस हादसे में 10 फौजी जवानों के अज़जां होने पर सख्त अफसोस का इजहार किया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में एलजी ने कहा है कि पूरी कौम सोगवार कुंभों के गम में बराबर शरीक है। उन्होंने कहा कि जख्मी फौजी जवानों को हेलीकॉप्टर के जरिए अस्पताल पहुंचाया गया है, जहां वो ज़ेरे इलाज हैं। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने इस हादसे पर गहरे सदमे का इजहार करते हुए अज़जान हुए फौजी जवानों के अहल खाना के साथ ताज़ियत जाहिर की है। उन्होंने जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए भी दुआ की है। बीजेपी जम्मू कश्मीर के सदर और राज्यसभा मेंबर सत शर्मा, असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा, जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन अशोक कोल, पार्टी के दीगर लीडरों, पीडीपी सदर और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती, पीडीएफ सदर हकीम मोहम्मद यासीन, जेडीयू जम्मू कश्मीर के सदर जीएम शाहीन और दीगर कई शख्सियात ने भी डोडा में पेश आए हादसे पर अफसोस का इजहार करते हुए इंसानी जानों के ज़ियां पर सख्त रंजोगम का इजहार किया है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की सदारत में आज जम्मू में काबीना कमेटी की एक मीटिंग मुनक्किद हुई, जिस दौरान अवामी नूयत और इंतज़ामी अहमियत के कई मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। इसी दौरान वज़ीर आला की सदारत में मुनक्किद हुई बजट से पहले की मीटिंग्स मुकम्मल हो गई हैं। इन मीटिंगों के आखिरी रोज़ आज महकमा जल शक्ति, ज़राअत, देही तरक्की, जंगलात, फूड एंड सिविल सप्लाइज, यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स और दीगर कई अहम सेक्टरों की तरजीहात और तरक्याती मनसूबों को हतमी शक्ल दी गई। मीटिंग में नायब वज़ीर आला सुरिंदर कुमार चौधरी और काबीना वज़रा के अलावा मुतल्लिक़ महकमों के सरबराहान भी मौजूद थे। दरी असना वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में जानकारी दी है कि श्री माता वैष्णव देवी मेडिकल कॉलेज के MBBS तलबा के लिए नए कॉलेज अलॉट करने का मामला हल किया गया है। इस ताल्लुक से जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ प्रोफेशनल एंट्रेंस एग्जामिनेशन ने काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया है और अब ये तलबा अपनी तालीम जारी रख सकते हैं। साइंस व टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जम्मू सूबे के उधमपुर ज़िले में दूध से तैयार की जाने वाली कलाड़ी के कारोबार को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया है। ये बात काबिल ज़िक्र है कि उधमपुर की कलाड़ी को पहले ही GI टैग मिल चुका है। इसी दौरान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वजीर सतीश शर्मा ने नई दिल्ली में साइंस और टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह के साथ मुलाकात की और जम्मू कश्मीर से जुड़े मुतअद्दिद तरक्याती मामलात पर उनके साथ तबादला ख्याल किया। वज़ीर मौसूफ ने जम्मू कश्मीर में तमाम सेक्टरों की तरक्की को दुआम बख्शने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मरकजी ताउन पर जोर दिया। चीफ सेक्रेटरी अटल डुल्लू ने मुख्तलिफ सड़कें तामीर करने वाली एजेंसियों को रोड सेफ्टी की राह में हायल रुकावटों को दूर करने की हिदायत दी है। आज जम्मू में एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर में रोड सेफ्टी को यकीनी बनाने के लिए किए जा रहे इकदाम का जायजा लेते हुए उन्होंने अदालत उज़्मा की सिफारिशात की अमलावरी का भी जायजा लिया। डायरेक्टर जनरल पुलिस नलिन प्रभात ने जनूबी कश्मीर के अनंतनाग, कुलगाम, पुलवामा और अवंतीपोरा का अलग अलग दौरा करके वहां मजमूई सिक्योरिटी मंजरनामे और दहशतगर्दी मुखालिफ इकदाम का तफसीली जायजा लिया। उनके हमरा स्पेशल DGP कोऑर्डिनेशन SJM गिलानी, IGP कश्मीर VK बिरदी और जनूबी कश्मीर रेंज के DIG जावेद इकबाल मत्तू भी थे। उन्होंने यौम जमहूरिया की तकरीबात एहसन तरीके पर मुनक्किद कराने के लिए भी तमाम इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत थी।
شمالی کشمیر کے ڈی آئی جی پولیس مقصود الزمان نے آج ڈسٹرکٹ پولیس لائنز بارہمولہ میں ایک میٹنگ کے دوران یوم جمہوریہ کے سلسلے میں کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس دوران پولیس نے یوم جمہوریہ کے احسن انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے سری نگر شہر میں سیکیورٹی مزید سخت کر دی ہے۔ منشیات کے خلاف اپنی کارروائی جاری رکھتے ہوئے پولیس نے پلوامہ میں امتیاز احمد 60 نامی ایک ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا ہے۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر انشل گرگ نے آج بخشی اسٹیڈیم سری نگر کا دورہ کر کے وہاں یوم جمہوریہ کی تقریبات کے انعقاد کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مد نظر ڈویژنل کمشنر نے سٹینڈز کے اوپر واٹر پروف کینوپیز نصب کرنے کی ہدایت دی۔ انہوں نے برف باری کی صورت میں اسٹیڈیم گراؤنڈ کو صاف کرنے کے لیے مشینری اور افرادی قوت کو بھی تیاری کی حالت میں رکھنے کے لیے کہا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کہا ہے کہ تریپورہ، منی پور اور میگھالیہ کی ثقافتی گوناگونیت اور ورثہ اس خطے میں اقتصادی ترقی اور اختراعیت کو فروغ دینے میں اہم رول ادا کرتا ہے۔ لوک بھون جموں میں کل ان ریاستوں کے اسٹیٹ ہوڈ ڈے کے سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایل جی نے کہا، مانتاؤں کی آنترک جڑاؤ اور ایکتا ہی ہمارے بھارت کی اصلی طاقت ہے اور یہی بھارت کی اصلی ارجا ہے۔ ہماری سنسکرتی نے ہمیشہ اس بات پر بل دیا ہے کہ اگر ایکتا ہے تو ورثہ کی دھارا کو تنکے سے بھی روکا جا سکتا ہے۔ یہ سچ ہے کہ پرکرتی کے گہرے رنگ تریپورہ، منی پور اور میگھالیہ میں بھی دکھائی پڑتے ہیں۔ پچھلے 11 برسوں میں اتر پورو کے سبھی راجیہ راشٹر کی مکھیہ دھارا سے جڑے ہیں۔ تریپورہ، میگھالیہ، منی پور نے آرتھک ترقی کے نئے کیرتیمان استھاپت کیے ہیں۔ بھارت کے آدرنی پردھان منتری شری نریندر مودی جی کے نیترتو میں انہیں آج آتم نربھر بھارت کا پاور ہاؤس بھی کہا جا رہا ہے۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر انشل گرگ کی جانب سے جاری ایک حکم نامے کے مطابق وادی کے بانڈی پورہ اور کپواڑہ کے دور دراز علاقوں کے لیے رعایتی کرایوں پر ہیلی کاپٹر سروس شروع کی گئی ہے۔ اس ضمن میں بکنگز کی جانکاری کے لیے ڈویژنل کمشنر کشمیر کے دفتر میں اسسٹنٹ کمشنر سینٹرل سعید فاروق احمد سے فون نمبر 7006776586 اور ڈویژنل کمشنر کے آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی محمد حسین کے ساتھ فون نمبر 9682330800 پر رابطہ قائم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈویژنل کنٹرول روم کے فون نمبر 0194274003 پر بھی جانکاری حاصل کی جا سکتی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ کثرت میں وحدت بھارت کی یکجہتی کی بنیاد ہے۔ نوشہرہ راجوری میں شوبھا یاترا کے سلسلے میں منعقدہ ایک عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لوگوں کو ایسے عناصر سے خبردار رہنا چاہیے جو مذہب کی بنیاد پر عوام کو تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی دوران نیشنل کانفرنس کی خواتین ونگ کی صدر شمیم فردوس نے آج شالکدل سری نگر میں منعقدہ ایک تقریب کے دوران گنپتیار، کرپھلی محلہ، دکانی سنگین اور نر پرستان میں آگ سے متاثر ہوئے 30 کنبوں میں مجموعی طور 17,75,000 روپے کے امدادی چیک تقسیم کیے۔ اس دوران پارٹی کے سینئر لیڈر مبارک گل نے آج سیمنٹ کدل سری نگر کا دورہ کر کے وہاں جہانگیر محلہ میں آگ سے متاثرہ کنبوں کی ڈھارس بندھائی۔ پی ڈی پی کے سینئر لیڈر غلام نبی لون ہانجورہ نے چاڈورہ میں دودھ گنگا نالے پر عارضی پل کی تعمیر میں تاخیر پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مقامی ممبر اسمبلی اور ضلع انتظامیہ کی یقین دہانیوں کے باوجود یہ پروجیکٹ ابھی تک مکمل نہیں ہوا ہے، جس کے نتیجے میں کئی علاقوں کے لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس دوران پارٹی کے ترجمان سعید تجمل نے JNK جوڈیشل سروس امتحانات کے نتائج پر سوال کھڑا کرتے ہوئے اس کی آزادانہ تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ بی جے پی جموں کشمیر کے سینئر لیڈر وبودھ گپتا نے الزام عائد کیا ہے کہ نیشنل کانفرنس جموں صوبے کے بارے میں غیر سنجیدہ بیانات دے رہی ہے۔ وبودھ گپتا نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کو ایسا بیان دینے پر لوگوں سے معافی مانگنی چاہیے۔ پارٹی کے سینئر لیڈر چودھری سکھ نندن کمار نے چینج آف لینڈ یوز سے متعلق ڈویژنل کمشنر جموں کے دفتر سے جاری سفارشات کو فوری طور عملانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں۔ خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔ ہمارے خبروں کے بلیٹن اور نیوز روم کے پروگراموں، ڈسٹرکٹ نیوز لیٹر، نئی منزلیں اور شہر منظر کے بارے میں آپ اپنا فیڈ بیک ہمارے ای میل ایڈریس radiokashmir@gmail.com پر بھیج سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کی پہل پرگتی یعنی
प्रो एक्टिव गवर्नेंस एंड टाइमली इम्प्लीमेंटेशन की जम्मू कश्मीर में अमल आवरी और अब तक के नताइज पर मबनी आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर का तैयार करदा खुसूसी प्रोग्राम आज रात 8:30 बजे नशर होगा। प्रोग्राम में इकनॉमिक टाइम्स के जम्मू कश्मीर और लद्दाख के सीनियर असिस्टेंट एडिटर हकीम इरफान इस मौजू पर बात करेंगे और उनके साथ हम कलाम होंगे शोबे खबर के सरबराह तारिक राथर। मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जुम्मा के सिलसिले में कल पूरे जम्मू कश्मीर में दीनी इज्तिमात मुनक्किद हो रहे हैं। सबसे बड़ा इज्तिमा आसार शरीफ दरगाह हज़रत बल में मुनक्किद होगा, जहां कल नमाज पंजगाना के बाद मोए मुक़द्दस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत कराई जाएगी। इस दौरान हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत के सिलसिले में माह शाबान की 4 तारीख यानी शनिचरवार को वादी भर में दीनी इज्तिमात मुनक्किद होंगे। शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस सोगरा में मुनक्किद होने वाले इंडिया एआई इम्पैक्ट समिट 2026 के सिलसिले में आज एक प्री समिट मुनक्किद हुआ। हमारे नुमाइंदे नूरुल ऐन इशरत के मुताबिक समिट से नीति आयोग के मेंबर प्रोफेसर वी के पाल ने ऑनलाइन मोड के जरिए खिताब करते हुए कहा कि मसनूई ज़हानत से तिब्बी शोबे में फौरी नोयत के फैसले लेने में मदद मिल सकती है। इफ्तिताही इजलास से खिताब करने के बाद आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए सिक्किम्स के डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई ने तिब्बी शोबे पर पड़ने वाले मसनूई ज़हानत के असरात को उजागर किया। ऑल इंडिया लेवल पे सिलेक्ट हो गया सिक्किम्स ओनली इंस्टीट्यूट इन नॉर्थ इंडिया जो एआई समिट में सिलेक्ट किया गया। एआई हेल्थ केयर पे डेलिब्रेशन हुई, इसमें एक्सपर्ट्स ऑल ओवर वर्ल्ड आए थे। इवन नीति आयोग के सुपरविजन में ये प्रोग्राम हो गया। इस प्रोग्राम में पॉलिसी प्लानर्स, रिसर्चर्स, डॉक्टर्स, क्लिनिशियंस, पैरामेडिक्स ने पार्टिसिपेट किया और इसका मतलब है हम कैसे हेल्थ केयर को ईजी, एफिशिएंट, टाइम बाउंड इंट्रोड्यूस करें। इसमें रिसर्च और टीचिंग और ट्रेनिंग का भी रोल डिस्कस किया गया। नेशनल एकेडमी ऑफ मेडिकल साइंसेज के सदर पद्मश्री अवार्ड याफ्ता प्रोफेसर दिगंबर बेहेरा आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहते हैं, जहाँ पे बाकी चीज़ें अवेलेबल नहीं है, मटेरियल नहीं मिल रहा है, ड्रग नहीं मिल रहा है, वो तो अलग इशू है। लेकिन जो एक्सपोर्ट का जो डेफिशिएंसी है, इसके लिए तो मेरे हिसाब से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये हेल्प करेगा कि इसके थ्रू इनका डायग्नोसिस हो पाएगा। ड्रग का इवन जहाँ पे भी डेफिसिटी है वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिकॉर्ड के थ्रू पता चलेगा कि ये मेडिसिन का डेफिसिटी है या ये मटेरियल का डेफिसिटी है। वो तो एटलीस्ट एडमिनिस्ट्रेटर को पता चल पाएगा इजिली। जो डाटा हमको चाहिए, डाटा तो देना पड़ेगा, क्वालिटी ऑफ डाटा बहुत जरूरी है। तो ये लोगों के लिए प्रायोरिटी दिया जाएगा। जम्मू एंड कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, लद्दाख, इसके लिए स्पेशल स्कीम हम देंगे इनका। इस इजलास में शिरकत करने के बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी महकमे के सेक्रेटरी डॉक्टर पीयूष सिंगला ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, जिस तरीके का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डिफरेंट एरियाज में काम हो रहा है, उसको लेकर जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट की ओर से, आईटी डिपार्टमेंट की ओर से स्किम्स के द्वारा एक हेल्थ थीम पे हेल्थ इन एआई को कैसे प्रमोट किया जा सकता है, क्या उसमें कार्य किया जा सकता है, सो दैट हम एथिकल पब्लिक हेल्थ गुड के लिए एक हेल्थ एआई जनरेट करें। डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर अक्षय लाबरू ने भी इस प्री समिट में शिरकत की। आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए उन्होंने कहा, ये देख के बड़ी खुशी हुई हम सबको कि स्किम्स जो एक कश्मीर का एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्शियरी केयर हॉस्पिटल है, उसने इस नई टेक्नोलॉजी और नए जो हमारे फील्ड्स हैं एआई के, उसको समझने की कोशिश की है विद ऑल द स्टेक होल्डर्स। और एज पार्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन मुझे भी ये मौका मिला कि मैं स्टेक होल्डर कंसल्टेशन में समिट में हिस्सा ले सकूँ। समिट से कश्मीर यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलोफर खान ने भी खिताब किया। जम्मू कश्मीर के डायरेक्टर कॉलेजेस प्रोफेसर शेख एजाज बशीर ने आला तालीमी निज़ाम में मज़ीद बेहतरी लाने के लिए इदारा जाती हम आहंगी, तालीमी नज़्म ज़ब्त और नताइज पर मबनी इंतज़ामिया को कामयाबी का बुनियादी सतून करार दिया है। वो डिग्री कॉलेज बारामूला में कश्मीर सूबे के तमाम डिग्री कॉलेजों के प्रिंसिपल साहिबान की एक मीटिंग की सदारत के दौरान इजहार ख्याल कर रहे थे। इस मौके पर मेज़बान कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर मोहम्मद शफी लोन ने मेहमानों का रस्मी इस्तकबाल किया। बर्फबारी के दौरान जहां आम लोगों को चलने फिरने में मुश्किल दरपेश रहती है, वहीं माहिरीन सेहत का मानना है कि बुजुर्गों को बर्फ पड़ने की सूरत में चलने फिरने के दौरान खास एहतियात बरतनी चाहिए। इस बारे में मारूफ मुआलिज और बुजुर्गों के तिबी मसाइल के माहिर डॉक्टर जुबैर सलीम ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा,
کچھ علاقوں میں برف شروع ہو گئی ہے. بزرگ افراد اپنی دوائیوں کا سٹاک رکھیں. جو نیبولائزر اور آکسیجن کنسنٹریٹر استعمال کرتے ہیں بجلی کا انتظام رکھیں یا انہیلر پمپ استعمال کریں. گرم پانی پئیں. صبح اور شام جب برف جمی ہو تو باہر نہ نکلے. گرنے اور فریکچر کا بہت خطرہ رہتا ہے. برف میں نان سلپری جوتے پہنیں. چھوٹے چھوٹے قدم لیں اور بہتر ہے کسی جوان گھر والے کے ساتھ باہر نکلیں. گھر کے اندر ایکسرسائز کریں. ہر 3 سے 4 گھنٹے کے بعد کچھ گرم کھائیں چاہے بھوک بھی نہ ہو. اور سب سے ضروری بات تنہا نہ رہیں. روز کسی اپنے یا پڑوسی کے ساتھ فون پہ بات کریں. منشیات کے کاروبار کے خلاف اپنی کارروائی جاری رکھتے ہوئے راجوری پولیس نے ایک فرار ڈرگ سمگلر معشوق احمد ملک کی اہلیہ کے نام پر درج کشمیر صوبے کے اننت ناگ میں واقع 16,73,000 روپے مالیت کی جائیداد اٹیچ کی ہے. اس دوران پولیس نے ادھمپور میں ایک تلاشی کارروائی کے دوران سری نگر کے رہنے والے ثاقب حمید ڈار اور فیصل لطیف راتھر نامی 2 افراد کو گرفتار کیا ہے. ان کے قبضے سے نشیلی اشیاء کی کچھ مقدار برآمد کی گئی ہے. بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ مہم کے 11 سال مکمل ہو گئے ہیں. اس موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت میں بیٹیوں کو لکشمی کا درجہ دیا جاتا ہے اور سرکار نے انہیں ہر شعبے میں بااختیار بنانے کے لیے مناسب اقدامات کیے ہیں. اب آخر پر موسم سے متعلق اطلاع. محکمہ موسمیات کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اکثر مقامات پر ہلکی سے درمیانہ درجے کی بارش یا برف باری کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 7.5 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -3.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 20.5 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 7.2 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا. سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 7:33 اور غروب آفتاب شام 5:51 پر ہوگا. آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر. ڈوڈا میں المناک سڑک حادثہ، 10 فوجی اہلکار از جان، کئی دیگر زخمی. ڈوڈا حادثے پر لیفٹیننٹ گورنر اور وزیر اعلیٰ کے علاوہ دیگر کئی شخصیات کا اظہار افسوس، زخمی اہلکار اسپتال میں زیر علاج. وزیر اعلیٰ کی صدارت میں کابینہ کی میٹنگ منعقد، بجٹ سے پہلے مشاورت کے اجلاس بھی مکمل. اور پولیس سربراہ کا جنوبی کشمیر کا دورہ، سلامتی منظرنامے اور دہشت پسندی مخالف اقدامات کا لیا تفصیلی جائزہ. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا. خبروں کا اگلا بلیٹن کل صبح 7:45 پر کشمیری زبان میں نشر ہوگا. خدا حافظ.